अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, मार्केट के सेंटिमेंट्स के हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन वो न्यूज़ जिसकी वजह से एक पॉजिटिविटी हो रही है, इकोनॉमी ट्रैक पे दिखाई दे रही है, एक मच अवेटेड प्रोग्राम विच इज़ IMF प्रोग्राम, जो कि 1.16 की हम कह सकते हैं कि ट्रांच फाइनली स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को रिसीव हो चुकी है। ये डिस्बर्समेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, इसका सारा क्रेडिट हम कह सकते हैं करंट गवर्नमेंट को जाता है। फाइनेंस मिनिस्टर मिफ्ता इस्माइल साहब की हम कह सकते हैं काविशें हैं जो रंग ले आई हैं। साथ साथ इतने ज़्यादा एक डिफ़िकल्ट डिसीजंस थे, इतने मुश्किल इनिशिएटिव्स थे, इतने टफ टास्क थे जिसको अचीव किया गया, चाहे वो पेट्रोल प्राइसेस के हवाले से बात हो या फिर डिफरेंट और अनपॉपुलर डिसीजंस हो। आप ट्वीट भी देख सकते हैं, हमारे सामने मौजूद है, जिसमें स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में ये कंफर्म किया है कि 1.16 बिलियन डॉलर्स की ट्रांच जो है वो फाइनली IMF से रिसीव हो चुकी है, जिसमें जो 7th और 8th रिव्यू था एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी की यानी कि EFF की, वो पाकिस्तान के लिए फाइनली आ चुकी है। इसके डोर्स ओपन होने के बाद ये अगेन आप दूसरी ट्वीट भी देख सकते हैं, जिसके अंदर बायलैटरल और मल्टीलैटरल जो सोर्सेज हैं उसके डोर्स हमारे लिए ओपन हो जाएंगे, जिसमें एशियन डेवलपमेंट बैंक है, वर्ल्ड बैंक है, साथ साथ इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक है, और भी बहुत सारे सोर्सेज हैं, फ्रेंडली कंट्रीज़ हैं। ये तमाम चीज़ें मिलकर जो कि एक इकोनॉमी का चैलेंज बनते हुए दिखाई दे रही थी पाकिस्तान के लिए, अब तमाम चीज़ें सॉर्ट आउट होते हुए दिखाई दे रही हैं। नॉनदलेस हमारे पास एक और चैलेंज मौजूद है विच इज़ फ्लड। अगेन आगे के प्रोग्राम में डिस्कशन करेंगे, लेकिन मैं मार्केट के हवाले से बात करती चलूँ। जब ये न्यूज़ मार्केट के अंदर आई है, इसका एक फिनोमिनल रिजल्ट देखा है हमने कल की मार्केट में भी, आज की मार्केट में भी पॉजिटिव जेस्चर। हाउएवर हम कह सकते हैं एक वॉलेटिलिटी देखी गई है, लेकिन पॉजिटिव जेस्चर है। 42,500 अबव लेवल दिखाई देता है, लेकिन ओवरऑल ये नंबर्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं और अब मार्केट के अंदर जो अट्रैक्टिव वैल्यूएशन है उस पर काम करने का वक्त आ गया है। लेट्स सी द परफॉर्मेंस। लेट्स हैव अ लुक ऑन डेली हाइलाइट्स। आज की मार्केट की परफॉर्मेंस देखते चलते हैं, क्या रही परफॉर्मेंसेस। ओपन हुई मार्केट 42,351.15 के लेवल पर। हायर साइड टू मार्केट गई 42,667.53, लोअर वाज 42,351.15, सेम एज द ओपनिंग एंड फाइनली क्लोजर रहा 42,460.08 यानी कि 108.93 का इजाफा आज की मार्केट में देखा गया। टर्नओवर में करंटली मार्केट के अंदर 248.19 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए हैं। कल के मुकाबले में ये अगेन जो है हम कह सकते हैं गेंस की तरफ हैं। 66.94 मिलियन शेयर्स का आज फायदा देखा गया है। 8.01 वैल्यू देखी गई है विच इज़ गुड। नेक्स्टली वॉल्यूम लीडर्स, ओनली वन इज क्रिपिंग इन रेड टेरिटरी। एनर्जी इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं 0.04 के डिक्लाइन के साथ। 5.32 पे क्लोजर। 35.62 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए हैं। मैपल लीफ सीमेंट काफ़ी अरसे बाद लाइमलाइट में 0.27 का गेन देखा गया। 28.89 पे क्लोजर। 23.49 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। एंड लास्टली FCCL 0.44 का गेन। 15.46 पे क्लोजर। 13.81 का कारोबार रहा। अगेन हम कह सकते हैं कि सेकंड ईयर एंड थर्ड ईयर स्क्रिप्ट्स में काम होता हुआ दिखाई दे रहा है। साथ साथ रेनी सीजन के बाद सीमेंट सेक्टर फाइनली अब हमें उठता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि अब जो एक हम कह सकते हैं काफ़ी जगह बन गई है। फ्लड आने के बाद काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर पे भी काम होने की तवक्को है, तो ये भी हम कह सकते हैं कि सीमेंट सेक्टर के लिए पाकिस्तान की कंजम्पशन अब ज़्यादा दिखाई देगी। नेक्स्ट सेगमेंट देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करने वाले हैं ओवरऑल डिस्कशन, जिसके अंदर काफ़ी हम कह सकते हैं कि चीज़ें जो हैं वो इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी हद तक तेज़ी से अलाइन होती हुई दिखाई दे रही हैं। IMF का प्रोग्राम, एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी, उसके क्या इम्पैक्ट होंगे, पॉजिटिव जेस्चर होगा। साथ साथ मल्टीलैटरल और बायलैटरल सोर्सेज कौन कौन सी होंगी जिसका इम्पैक्ट पॉजिटिव आएगा इकोनॉमी के चैलेंजेस से निकलने के लिए। और फ्लड के हवाले से बात करेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फ्लड की सूरत हाल जो कि काफ़ी चैलेंजिंग दिखाई दे रही है और इसके ऊपर काम करना भी ज़रूरी है। तो हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, उनको खुशामदीद कहेंगे। हमारे साथ ओवरऑल मौजूद हैं शकील अनवर कमाल साहब। आप इकोनॉमिस्ट भी हैं, एनालिस्ट भी हैं और साथ साथ आप एक्सपर्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं शारिक वोहरा साहब। आप फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं KCCI के, साथ साथ बिजनेसमैन भी हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। सो बोथ ऑफ यू वेलकम टू द शो। ओवरऑल शारिक साहब, आपसे प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। पॉजिटिव जेस्चर दिखाई दे रहा है IMF की ट्रांच, जो कि मच अवेटेड इस गवर्नमेंट के आने के बाद। अगर हम
غلط نہیں ہے تو لاسٹ اکتوبر سے یہ ڈسکشن جاری تھی, اور جب بھی ہم دیکھ رہے تھے کافی ٹف ڈیسیجنس تھے. پھر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے حوالے سے بات کی جائے تو فیبرری میں انہوں نے ایک معاہدہ کیا جس سے وہ خود ہی بیک آؤٹ کر گئے. پھر اس کے بعد اس گورنمنٹ کے آنے کے بعد اس گورنمنٹ نے کافی ٹف ڈیسیجن لیے, تنقید کا نشانہ بھی بنے, لیکن انہوں نے اپنا کہہ سکتے ہیں نا بائی الیکشن میں بھی اپنا جو ہے وہ الیکشن کے حوالے سے ان کو تھوڑی سی جو ہے وہ ووٹ بینک کم ہوا. کافی انہوں نے ٹف فیسز دیکھے, لیکن اب ہمارے پاس جو ہے وہ آئی ایم ایف کی ٹرانچ بھی آ چکی ہے, ساتھ ساتھ اکانومک چیلنجز جو ہیں وہ کم ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. تو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ یہ سب چیزیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان میں فلڈز کے چیلنجز جو آئے ہیں اس پر بعد میں بات کریں گے, اور آئی ایم ایف کی جو ٹرانچ ہم کو مل گئی کل 1.19 بلین ڈالر کی, 1.16 بلین ڈالر کی. اس کا اگر آپ تھوڑا سا پس منظر دیکھیں کہ یہ فیبرری میں جو پچھلی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے بیک آؤٹ کیا اور جو کمٹمنٹس کیے اور اس کے بعد ان کمٹمنٹس کو وڈرا کیا, یہ سارا ڈیلے اور ڈی اسٹیبلائز جو اکانومی ہوئی ایکچولی یہ اس کی وجہ سے ہوئی. ادروائز وی ور آن ٹریک. پاکستان کا جو آئی ایم ایف کا پروگرام تھا اور کووڈ کے بعد جب وہ پروگرام سسپینڈ ہوا اور پھر دوبارہ شروع ہوا تو وی ور آن ٹریک. اگر یہ نہ ہوتا, یہ جو اتنی کرمنل نیگلیجنس وہ لوگ نہ کرتے, تو آئی تھنک پاکستان کو جو ڈیفالٹ کے قریب پہنچ گیا تھا, اٹ واز بیکاز آف دیٹ فیبرری بیڈ ڈیسیشن آف پی ٹی آئی گورنمنٹ. بٹ اینی وے اب جو ہو گیا وہ سو ہو گیا. بٹ گورنمنٹ نے بڑا سکسیزفلی اس پروگرام کو دوبارہ ریوائیو کیا ہے, لیکن اس کی ایک بہت بڑی کاسٹ بھی دی ہے. اٹ از ناٹ فری آف کاسٹ. یہ جو جب ریوائیو ہوا ہے تو اس کو ریوائیول کے لیے بہت بڑے ٹیکس میجرز لینے پڑے. پاکستان کی بہت ساری چیزیں جو کہ پرابیبلی ٹیکس نہ ہوتی ان کو ٹیکس کرنا پڑا. پھر فلڈ آ گیا, اور فلڈ اتنے چیلنجز کے باوجود فلڈ بھی آ گیا اور اس سے بھی نمٹنا ہے. ایگزیکٹلی. رائٹ. اب فلڈ میں ایک خوش آئند یہ ہوا کہ این اس وقت جب فلڈ ور ایٹ دا پیک, اسی وقت آئی ایم ایف نے اپنی ٹرانچ جو ہے وہ ریلیز کی. ایٹ لیسٹ تھوڑا سا تو دیکھا کہ پاکستان اب کر رہا ہے, یہ پاکستان اب جو ہے وہ بہتری کی طرف جا رہا ہے. اور پھر جو سب سے اچھی چیز یہ ہوئی کہ جو ڈونر کنٹریز جو ورلڈ وائڈ پاکستان کے لیے, جن کنٹریز نے اتنی بڑی جو ڈونیشنز اور ریلیف میجرز کے لیے جو پیسے اناؤنس کیے ہیں, آئی بلیو کہ اس کی وجہ سے بھی پاکستان کا جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے, ایٹ لیسٹ فار دس کوارٹر اینڈ فار نیکسٹ کوارٹر ٹو, اس میں ایک بہت بڑا ان کو سپورٹ مل جائے گا. اس لیے کہ جو اخبارات میں ہم پڑھ رہے ہیں اور پی ٹی وی پہ دوسرے چینلز پہ دیکھ رہے ہیں کہ جو فارن منسٹر بلاول بھٹو صاحب نے جو ایفرٹ کیے ہیں اور پورے یونائٹڈ نیشنز سے, یونیسیف سے, ڈبلیو ایچ او سے, امریکہ سے, یورپ کے بہت سارے ممالک سے, یو اے ای سے, پاکستان کے دوسرے فرینڈلی کنٹریز سے, چائنا نے, جاپان نے, سب نے بڑی بڑی ڈونیشنز کا اناؤنسمنٹ کیا ہے. اینڈ آئی ایم شیور کہ یہ پیسہ اگر صحیح سمت میں ریلیف ورک میں پراپرلی استعمال ہوگا, تو جیسا آپ نے اپنے انٹرو میں آپ بتا رہی تھیں کہ سیمنٹ سیکٹر, بلڈنگ مٹیریلز کے دوسرے سیکٹرز اور بہت ساری انڈسٹریز جو ہیں وہ اس سے بینیفٹ ہوں گی. رائٹ, ویری رائٹ. اور کریکٹلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جیسے کہ فائنانس منسٹر مفتاح اسماعیل صاحب کی کافی کاوشیں دکھائی دی ہیں, جیسے یہ ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی تھی, اس کا آنا ناممکن لگ رہا تھا. جتنے میجرز لینے تھے, جتنے ڈیفیکلٹ ٹاسک تھے جو اچیو کیے گئے, ساتھ ساتھ پیٹرولیم کے حوالے سے جتنے زیادہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان پاپولر ڈیسیجن لینے کے بعد, اتنا کرٹکس برداشت کرنے کے بعد یہ چیزیں کی گئی ہیں, تو یہ تو بہت بڑی بات ہے. اور ساتھ ساتھ فائنانس منسٹر کے ساتھ ساتھ فارن منسٹر بلاول بھٹو زرداری صاحب کی بھی کاوشیں ہیں, جس میں انہوں نے ابھی ایڈ جمع کی ہے فلڈ ریلیف فنڈ کے لیے, تو یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. شکیل صاحب بھی موجود ہیں, ان سے انٹروڈکٹری کامنٹ لیتے ہیں. شکیل صاحب, آپ نے دیکھا کہ مفتاح اسماعیل صاحب کی کاوشیں تھیں, یا پھر ہم کہیں کہ پاکستان کے لیے ایک مشکل وقت تھا جو نکل گیا, باوجود اس کے کہ ابھی بھی کرٹکس موجود ہے, باوجود اس کے کہ روز ایک تماشا مچایا جاتا ہے کہ آپ نے یہ نہیں کیا, آپ نے وہ نہیں کیا. کیسے ڈسکرائب کریں گے تمام سینیریو کو, اور پاکستانیوں کو کرنا کیا چاہیے ایسے حالات میں؟ دیکھیے, غورا صاحب نے تو بتا دیا کہ جو سچویشن ہے آئی ایم ایف سے ہمیں کس طرح سے یہ ٹرینچ ملی ہے,
बड़े ही अनपॉपुलर मेजर्स लेने पड़े गवर्नमेंट को, और इसमें स्पेशली आवाम बहुत ज़्यादा विक्टिमाइज भी हुई और बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना भी उसको करना पड़ा बिकॉज ऑफ द इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स। अब जिस तरह से ये चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, अगर उसका आप थोड़ा सा तारीखी पस मंज़र भी देखेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि वर्ल्ड इज़ एक्चुअली इन द रिसेशनरी पीरियड, और ये सिलसिला कोविड से चलता चला आ रहा है। उसके बाद आप जानती हैं कि रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट की वजह से किस तरह से लॉजिस्टिक्स और वीट की सप्लाई और एनर्जी प्राइसेस दुनिया में बढ़ी हैं, और इस वक्त दुनिया में हम हाईएस्ट इन्फ्लेशन विटनेस कर रहे हैं, नॉट ओनली इन पाकिस्तान, इवन इन यूएस, इवन इन इंग्लैंड, यूरोप। हम एनर्जी प्राइसेस में बहुत होशरुबा इजाफा हो चुका है, वीट की प्राइसेस में, कमोडिटी प्राइसेस में बहुत इजाफा हुआ है। जाहिर है हमारे यहाँ जो इकोनॉमिक प्रेशर है गवर्नमेंट्स को जो फेस करना पड़ रहा है, और सबसे ज़्यादा आवाम को जो फेस करना पड़ रहा है, उसमें एक जो एक्स्ट्रा हमें जो पे करना पड़ गया वो पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी फैक्टर था, जिसने मईशत को मज़ीद झंझोड़ के रख दिया। अब जाहिर है जब पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी होती है तो आप जानती हैं कि डिसीजन मेकिंग मुश्किल हो जाती है, बिजनेसमैन पैसा अपना पुल आउट कर लेता है, और पाकिस्तान के अंदर हमें इस सूरत हाल का भी सामना करना पड़ा। अब साइमल्टेनियसली ये सिलसिला चलता चला जा रहा है, और बदकिस्मती कि इस दफ़ा फ्लड सुपर फ्लड की सूरत इख्तियार कर गया। आफ्टर 2010 हमें ये नज़र आ रहा है कि 30% हमारी इस वक्त मुल्क की आबादी इस वक्त इसका निशाना बनी हुई है, और काश्तकारी बहुत ज़्यादा मुतासिर हुई है, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ है। यकीनन आईएमएफ की ट्रेंच जो है, आईएमएफ से हमारा नेगोशिएशन सक्सेसफुल हो गया है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को रिसीट हो गया, ये एक उम्मीद की किरण है। इसकी वजह से दीगर मल्टीलेटरल एजेंसीज और दीगर कंट्रीज़, यूएई, चाइना, यूएस, यहाँ से भी जो हमारी इमदाद और एड्स, इसके अलावा आपके लोन्स हमारे जो आने थे, उसकी राह अब हमवार होगी, और हो सकता है कि हम जल्द ही इकॉनमी को ट्रैक पर देखें। लेकिन चैलेंजेस बहुत हैं, और इस फ्लड ने हमें बहुत ज़्यादा झंझोड़ कर रख दिया है। अवामी सतह पर बहुत परेशानी है, हमारी जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हैं वो बहुत बुरी तरह से डैमेज हो रही हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर ख़राब होने से लॉजिस्टिक्स बहुत बुरी तरह से प्रॉब्लम में आ गई है। आज ही मैं सुबह सुनता हुआ आ रहा था कि रास्ते सारे सिंध से प्रोविंशियल रास्ते जितने भी हैं, दीगर सूबों में जाने के रास्ते, वो काफ़ी इस वक्त मुश्किल हालात में हैं। तो लेट्स होप एंड प्रे फॉर द बेस्ट। और मैं समझता हूँ कि इस मुश्किल वक्त में, आजमाइश के वक्त में, कौम को एक यूनाइटेडली फैसला करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा, और एक दूसरे की मदद करने के लिए हाथ आगे बढ़ाना पड़ेगा। राइट, कौम को सोचना पड़ेगा, एज अ नेशन हमें एक होने की ज़रूरत है। शारिक साहब, ज़राअत का जिक्र किया है, काफ़ी डैमेज हुआ है क्रॉप्स का सेक्शन। अगर देखा जाए पाकिस्तान वैसे एक ज़रूरी मुल्क, फिर ऊपर से फ्लड आ गया। चलें पानी की कमी की बात की जाए तो वो भी अब सिचुएशन तो इतनी हो गई है कि फ़्लड हो गया, लेकिन हमारे पास डैम्स वगैरह का इशू है। साथ साथ अगर चैलेंजेस देखा जाए तो मज़ीद फ्लड के आने के बाद बढ़ गए हैं फूड इनसिक्योरिटी के हवाले से। ये कैसे देख रहे हैं? और इन तमाम चीज़ों में एक गुड न्यूज़ ये है कि इंटरनेशनल ऑयल प्राइस थोड़े थोड़े कम होते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो दिस इज़ द बेनिफिट। जी प्लीज़। फूड का इशू जो है वो वर्ल्ड वाइड है, और पाकिस्तान में फूड का इशू दो तरीके से ज़्यादा मुतासिर हुआ है। एक तो ये कि हमारी जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है उसकी यील्ड पहले ही बहुत कम थी जी। फ्लड ने बहुत ज़्यादा ख़राब किया। दैट इज़, कहते हैं ना, सोने पे सुहागा हो गया। लेकिन उससे पहले ही हमारी जो यील्ड्स हैं पर एकड़ वो बहुत बुरी हैं। राइट। और हम बहुत सारा अपना फॉरेन एक्सचेंज जो है वो गंदम पे, एडिबल ऑयल्स पे। तो सर क्यों करते हुए नजर आई ये गंदम वाला? ये तो बताने की ज़रूरत है ना आवाम को भी। गंदम या कॉटन, देखें कॉटन भी हमारी एक ऐसी क्रॉप है जो कि पाकिस्तान की बैकबोन है टेक्सटाइल इंडस्ट्री। उसका रॉ मटेरियल जो है वो हमने कोई तकरीबन 1.5 या प्रॉब्ली $2 बिलियन का पिछले फाइनेंशियल ईयर में हमने इंपोर्ट किया है। और ऐसे वक्त में इंपोर्ट किया है जब दुनिया में कॉटन की प्राइसेस हाईएस्ट थी, नंबर 1। नंबर 2, सेम गोज विद व्हीट एंड सेम वेंट फॉर व्हीट आल्सो, कि उस वक्त गंदम की भी प्राइसेस दुनिया में सबसे ज़्यादा थी, और लॉजिस्टिक कॉस्ट जो थी, जो फ्रेट के वक्त में शिपिंग कॉस्ट थी, वो भी ज़्यादा थी। यस, गंदम की प्राइस भी कम हुई है, और जो फ्रेट की कॉस्ट है वो भी सिग्निफिकेंटली कम हुई हैं और कम हो रही हैं। ऑलमोस्ट 25% जो है वो कम हो गई है, और ख्याल ये है कि अनदर 10% इट विल गो डाउन। तो पाकिस्तान का जो करंट अकाउंट डेफिसिट है उस पर जो प्रेशर है वो कम ज़रूर होगा, बट
जो हमारी फूड इनसिक्योरिटी और जो डेफिशिएंसी हमारी चीज़ों में पैदा Okay. होगी वो डेफिनेटली होगी। फिर कुछ हमारा एटीट्यूड भी ठीक नहीं है, हम लोग ऐसे जो कुदरती आफत जब आती है या खुशी का कोई मौका आता है या रमज़ान आता है तो हमारी जो सर ये भी माइंड चेंज करने की जरूरत है, ज़रूरत है क्यों ना? ऐसा करते जी। हैं? रमजान आता है तो फ्रूट के प्राइसेस अप हो बढ़ा जाते लेते हैं। बलूचिस्तान में भी ये बात सुनी गई कि प्लास्टिक की जो है वो कीमतें बढ़ा दी गई, और जो जबकि मच नीडेड था उस वक्त। तो ये भी एज अ नेशन हमें सोचने की ज़रूरत है, हम कहाँ खड़े हैं। अब आई थिंक इसमें नताशा एक पॉइंट ये है कि एज नेशन भी, लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि पूरी दुनिया में जो बिजनेस और इंडस्ट्री का जो एटीट्यूड है वो यही है। ऐसे वक्त में जब पूरी दुनिया में रशिया की वॉर हुई, यूक्रेन रशिया की, तो ओपेक ने अपनी प्राइसेस बढ़ा ली, जी तो उन्होंने भी वही किया वही जो हम किया रमज़ान जो- में जो कर रहे हैं। तो माय पॉइंट राइट इज राइट। मा- अच्छा, साथ साथ आपने सही पॉइंट आउट किया है, लेकिन साथ साथ आप क्या समझ रहे हैं आईएमएफ की ट्रांच आने के बाद? वैसे ही डॉलर में देख रही थी, 1 रुपये तो जो है वो रुपी अप्रिशिएट होता हुआ दिखाई दिया। फर्दर कुछ लग रहे हैं आसार कि पॉजिटिविटी आएगी? अभी एक डिसबर्समेंट हुई है तो इतना इम्पैक्ट आया है। कबल अज़ वक्त है ये कहना कि पाकिस्तान डॉलर और रुपी की पैरिटी में बेहतरी आएगी। उसकी वजह ये है कि पिछले 2 माह से जो इम्पोर्ट्स हैं वो गवर्नमेंट ने आर्टिफिशियली उसको सप्रेस किया हुआ है, अच्छा। विच इज़ नॉट गुड। और इकॉनमी को बेहतर करने के लिए जो पूरा जो मशीनरी का और इलेक्ट्रिकल मशीनरी का और पार्ट्स का जो चैप्टर्स हैं, चैप्टर 84 85, वो गवर्नमेंट उसकी लेटर ऑफ क्रेडिट्स और उसकी फॉरेन एक्सचेंज को रिलीज नहीं कर रही, वो पोर्ट पे भी पड़े हुए हैं। दैट्स बिकॉज के इन्फ्लेशन ना बढ़ जाए इस वजह से। दैट्स बिकॉज कि हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट कंट्रोल में आ जाए। दैट Okay. वाज बिकॉज कि हम इस ट्रांच का इंतजार कर रहे थे जो अब आ गई। बट जब वो आ गई तो आपने वो सारी फॉरेन एक्सचेंज की पेमेंट करनी है जो कि रुकी हुई हैं। ठीक है। तो आई थिंक कि कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा पाक रुपी डॉलर की पैरिटी पे फौरी तौर पे हाँ। फौरी तौर पे, बट सर्टनली इसका एक अच्छा इम्पैक्ट इंडस्ट्री पे और इकोनॉमी पर आएगा। इकोनॉमी श्रिंक हो रही थी इन लास्ट 2 मंथ्स। आई थिंक विद दिस ट्रांच इकोनॉमी एक्सपैंड होनी शुरू हो जाएगी। अच्छा, हमें 1 साल भी ज़्यादा हो गया ना, मिल गया हमारे लिए। 2023 में अब ये एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी ख़त्म होगी जी जो, और फिर हमें एक और भी फर्दर भी अमाउंट मिलेगा 900 एंड देयर अबाउट जी हाँ, मिलियन टोटल डॉलर्स। 170 है। हाँ, तो आप समझते हैं कि ये भी एक अच्छा है सिनेरियो के सही है, टाइम भी मिल गया है ताकि थोड़ा सा इसको मैनेज कर लिया जाए चीज़ों को? डेफिनेटली एज अमाउंट तो नताशा ये कोई बहुत बड़ी अमाउंट नहीं है फॉर पाकिस्तान रिक्वायरमेंट ऑफ फॉरेन एक्सचेंज। just a peanut. 1.7 बिलियन डॉलर इज प्रॉबेबली पीनट्स, बट अच्छा इसलिए है कि उसको, जैसे कि अभी शकील साहब ने फरमाया कि वो दूसरे जो कंट्रीज़ हैं जो कहते हैं कि अगर पाकिस्तान को आईएमएफ का कॉन्फिडेंस मिल जाएगा तो हम भी पाकिस्तान की मदद शुरू दूसरे कर फाइनेंशियल सोर्सेज हैं जो कि एशियन डेवलपमेंट बैंक है, वर्ल्ड बैंक है, देंगे। वो भी मशरूत हैं काफ़ी, इस हाँ। चीज़ से कि आईएमएफ का जो प्रोग्राम है वो रिवाइव हो जाए, और अब वो हो गया है। लेकिन एज फार एज पाकिस्तान की रिक्वायरमेंट जो है डॉलर की, वो आने वाले वक्तों में मेरा जो एक्सपीरियंस है वो ये बताता है कि वो बढ़ेगा, कम नहीं होगा, और बढ़ना भी चाहिए। गवर्नमेंट को वो गलती नहीं करनी चाहिए जो जब पीटीआई की गवर्नमेंट आई थी और उन्होंने भी पहले इकॉनमी को श्रिंक कर दिया था। श्रिंक करने से आपके डोमेस्टिक रेवेन्यूज़ ख़त्म हो जाते हैं, आपकी एम्प्लॉयमेंट पर प्रेशर आता है, आपके यहाँ शॉर्टेजेस होती हैं, और अब मज़ीद शॉर्टेजेस होने जा रही हैं बिकॉज ऑफ फ्लड्स। अब आईएमएफ आ चुका है, तो आप समझते हैं अब ज़रा थोड़ा सा इसको और फर्दर जो है वो एक्सपेंड इकोनॉमी करना को चाहिए। एक्सपेंड करना चाहिए, Right. क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह ये कहना चाहिए कि पाकिस्तान में एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज ये भी हो जाएगी कि फ्लड के बाद आपके यहाँ बहुत सारी चीज़ों की रिक्वायरमेंट जो है वो बढ़ जाएगी। तो वो रिसेशन, जैसे कि अभी शकील साहब ने फरमाया कि इंटरनेशनली आएगा, आई थिंक कि रिसेशन ऐसा पाकिस्तान में नहीं आएगा बिकॉज ऑफ फ्लड। कोई भी आफत जब आती है और बहुत सारी चीज़ें तबाह हो जाती हैं तो उसमें फिर रिकंस्ट्रक्शन और रिपेयर का काम शुरू होता है। जब रिकंस्ट्रक्शन और रिपेयर का काम शुरू होगा तो आपको सीमेंट चाहिए होगा, आपको प्लास्टिक चाहिए होगा, आपको फूड भी ज़्यादा चाहिए होगा, आपको एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगी। अब ऑटोमेटिकली पाकिस्तान- ये संभल जी, जाएगा सारी जी। चीज़ें। और अब हमारे जो मैनेजर्स हैं, जो हुकूमत है, जो मिनिस्ट्री है, वो उसको किस तरह से हैंडल करती है।
اگر وہی 70-75 سال کے روایتی ہینڈلنگ سسٹمز ہیں تو یہ بھی چند مہینوں میں یہ ڈالرز بھی ختم ہو جائیں گے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی اکانومی کو اب تو آبویسلی ایک آپ کو یاد ہوگا فائنانس منسٹر نے جب کہا تھا کہ کیا ہوا کہ ہم اتنے ڈیفیکلٹ ڈیسیجن لے رہے ہیں, کیا ہوا کہ ہم 5 سال اگر اپوزیشن میں بیٹھ جائیں لیکن اکانومی صحیح کر دیں گے. تو دس از آئی تھنک کہ یہ اب چیزیں اور پاسٹ کی غلطیوں سے سیکھنا ضروری ہے اور چیزوں کو بیٹرمنٹ کی طرف جانا ہے. شکیل صاحب آپ سے میں پوائنٹ لینا چاہوں گی آئی ایم ایف کے حوالے سے یا پھر اب کہا جائے کہ پالیسیز کے حوالے سے جو کہ ایک ڈیسیجنس لے لیے گئے ہیں ٹیکس کلیکشن کے پوائنٹ آف ویو سے یا پھر ٹیکسیشن سسٹم کو تھوڑا مینٹین کرنے کے لیے, ٹیکس بیس بڑھانے کے لیے, آپ سمجھتے ہیں کہ فردر اسی ٹائپ کا کوئی اکانومی کے لیے ایک ایمرجنسی رکھا جائے تو پھر بہتری کی طرف آ سکتے ہیں؟ بالکل ایسا بہت ضروری ہے, اس لیے کہ ابھی تو لاسٹ 4 منتھس کے اندر یہ گورنمنٹ تو سروائیول ہی صرف اور صرف آئی ایم ایف سے ہی نیگوسیشن میں گزر رہی تھی, بیکاز وی ور آن دا ورج آف ڈیفالٹ ایٹ دیٹ ٹائم. اور اس سے نکلنے میں جو گورنمنٹ کو ایفرٹس کرنی پڑی, جو اسٹرگل کرنی پڑی, جس کی وجہ سے ان کو عوامی سطح پر وہ پذیرائی بھی نہ ملی بلکہ اس کی تنقید کا بھی نشانہ بننا پڑا اسے. لیکن اب انہیں بہت ہی زیادہ سوچنا پڑے گا, ایک لانگ ٹرم میجرز لینا پڑیں گے, ناٹ اونلی فار دا گورنمنٹ بلکہ تمام اسٹیک ہولڈرس کو, اپوزیشن کو بھی یہ چاہیے کہ وہ ایک اکنامک بیٹرمنٹ کے لیے ایک لانگ ٹرم پلان پہ جائیں جس کے ذریعے آپ کے ٹیکس ریونیوز کلیکشنز, آپ کے ٹیکس کلیکشنز میں اضافہ ہو, آپ کی امپورٹس کو سسٹینیبلٹی مل جائے اور آپ کی ایکسپورٹ سب سے امپورٹنٹ ہے جس میں اضافہ نہیں ہو پا رہا تھا اس میں اضافہ ہو. آپ آبویسلی آپ ایک زرعی ملک ہونے کے باوجود ویٹ بھی امپورٹ کر رہے ہیں اور آپ نے کاٹن بھی امپورٹ کیا ہے جبکہ آپ لارجسٹ گروئرس ان دا ورلڈ ہیں کاٹن کے. لیکن ہمیں امپورٹ کو کرب کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم امپورٹس روک کر کے اکانومی کو ہم بچا لیں گے. امپورٹس کو ہمیں روکنا ایک وقتی میجرز ہو سکتا ہے, لیکن الٹیمیٹلی اگر آپ پوری اکانومی امپورٹ پہ بیس کر رہی ہے, آپ کی مشینریز آ رہی ہیں, آپ کی را مٹیریل سارا امپورٹ سے آ رہا ہے, امپورٹ ہو رہا ہے, تو آبویسلی آپ کو اسے اکانومی کے پہیے کو چلانے کے لیے آپ کو بیلنس کرنا پڑے گا. سم ہاؤ میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ اگر لانگ ٹرم میجرز لے ٹیکس کلیکشن کے اور عوام کو ریلیف دینے کے, اس لیے جو انفلیشنری پریشر عوام کے اوپر ہے وہ بہت زیادہ ہے, اس نے کمر توڑ کے رکھ دی ہے. رائٹ, لیکن جو پچھلے سال امپورٹس کو بڑھا دیا گیا تھا تاکہ ٹیکس زیادہ جو ہے وہ ٹارگیٹس کمپلیٹ ہو سکیں, تو وہ بھی تو صحیح نہیں تھا نا. آپ سمجھتے ہیں کہ تھوڑا سا انفلیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے تو ضروری ہے کہ جیسے اگر گھر کے اندر اگر پیسے ختم ہو جائیں تو ضروری نہیں ہے کہ باہر سے سامان ادھار پہ آتا رہے, آپ کچھ تو کریں گے نا کہ سامان تو. اور نہ صرف یہ میجر بلکہ ایک بات یہ کہ آپ نے سبسڈی کو جو ہے وہ پرولانگ کر دیا اور 150 روپیز کے اوپر لاسٹ گورنمنٹ نے پیٹرول کی پرائسز کو لاک کر دیا 2 مہینے کے لیے, 6 مہینے تک کے لیے. تو obviously آپ کو سبسڈیز پہ کیسے پل سکتے ہیں؟ وہی والی بات ہے کہ قرض کی پیتے تھے میں اور کہتے تھے کہ ہاں رنگ لائے گی میری فاقہ مستی ایک دن. رائٹ. اچھا شکیل صاحب, گاڑی میں تو پیٹرول ظاہر سی بات ہے بہت زیادہ ڈلتا ہے, اور پھر کسی کے پاس اگر اور بڑی گاڑیاں ہوں یا زیادہ ایکسٹرا جو ہے وہ اماؤنٹ اس کا پیٹرول کا یوز ہوتا ہے. بائک میں تو ایک چھوٹا منیمم اماؤنٹ یوز ہوتا ہے, تو ان کے لیے کہا یہ جا رہا تھا کہ سبسڈائز ان کو کر رہے ہیں اور کر دیا گیا تھا بڑی گاڑیوں والوں کو, تو آپ یہ بھی تو ایک غلط انیشیٹو تھا نا. وہ جو اکانومی کے اندر اب ظاہر ہے کہ رچ اینڈ پور کا سسٹم تو ہے, ہمیشہ سے رہا ہے اور ہمیشہ رہے گا, لیکن اب گورنمنٹ کا یہ کام ہوتا ہے کہ کس طرح سے ایک عام آدمی کو فیسیلیٹیٹ کرے. اور آبویسلی جن کے پاس بڑی گاڑی ہے تو اس کے اوپر ٹیکس نیٹ بھی بڑھتا ہے, اس کی یوٹیلائزیشن آف پیٹرول اور کنزمپشن بھی زیادہ ہے, تو اس کو آپ بھی 250 روپے میں پیٹرول دیں گے اور 1 لیٹر پیٹرول ڈال کے موٹر سائیکل پہ جانے والے کو بھی 250 میں پیٹرول دیں گے. تو گورنمنٹ نے اس کے اوپر ایک سسٹم بنانے کی کوشش تو کی ہے. آئی وش کہ وہ اس کو امپلیمنٹ کر سکے اور ایک عام آدمی کو جو کہ اسپیشلی جو لاجسٹکس ہماری بسوں کے ذریعے سفر کر رہے ہیں لوگ, جو ہماری رکشا ٹیکسیوں میں سفر کر رہے ہیں لوگ, جو موٹر سائیکلوں پر سفر کر رہے ہیں عام آدمی, جو میجورٹی آف دا پاپولیشن ہے, اس کو آپ کس طرح سے فیسیلیٹیٹ کریں گے؟ اس کے اوپر کرائے کا برڈن بھی بڑھ رہا ہے, اس کی موٹر سائیکل میں پیٹرول بھی نہیں ہے, وہ کمیوٹ کرنے کے اس کو پرابلمس ہو رہے ہیں. یقیناً جو لینڈ کروزر میں پیٹرول ڈال سکتا ہے وہ لینڈ کروزر میں 1 گھنٹہ افورڈ کر سکتا ہے, وہ زیادہ اگر بیگم پیٹرول کے صاحبہ پرائس شاپنگ کرتے ہوئے گاڑی کے اندر ڈرائیور بھی 1 گھنٹہ اے سی چلا کے گاڑی آن کر کے بیٹھتا ہے. تو یہ ایک پیرٹی جو ہے نا, یہ آپ نے میرے خیال میں شاید ایکسپیرینس کیا ہوا ہے. اچھا شارق صاحب, آپ سے سوال ہے, جیسے کہ شکیل صاحب نے بتایا کہ عام آدمی کو کسی نہ کسی طریقے سے ریلیف دینا ہے, یہ بھی چیز ہم نے بجٹ کے اندر بھی دیکھی
کہ بجٹ کے اندر ایک عام آدمی کو, پور طبقے کو ایک ریلیف دینے کی کوشش کی گئی, جس کے ذریعے تھوڑا سا سپر ٹیکس جب لگایا گیا تھا تو آپ کو پتہ ہے بڑا ایک ایشو ہوا تھا, انڈسٹریلسٹ بڑا چیخ رہے تھے, اور اس میں آپ بھی شامل تھے شاید. تو یہ مجھے بتائیے کہ کسی نہ کسی طریقے سے پور اسٹراٹا کو سامنے رکھ کے انہی کی کسی نہ کسی طریقے سے داد رسی کرنے کی کوشش کی گئی ہے. تو سبسڈائز جو کہ ہم کہہ سکتے ہیں فوڈ کے طور پہ تھوڑا سا کیا, اور ساتھ ساتھ ان کو پیسے دیے گئے, کیش اماؤنٹ. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پیٹرولیم میں آئیڈینٹیفائی کرنا کہ کس کے پاس بڑی گاڑی ہے, کس کے پاس رکشہ ہے, کون سی کمرشل چل رہی ہے, کون سی پرسنل یوز ہو رہی ہے, کتنا ڈیفیکلٹ ہوگا؟ اٹس نیکسٹ ٹو امپاسبل. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں پھر مس یوز بہت ہوتا ہے, اور ہمارے ہاں ویسے بھی جو ڈاکیومنٹیشن ہے وہ بڑی پور ہے. تو کوئی ڈائریکٹ سبسڈی موٹر سائیکل یا غریب عوام کو دینا میں سمجھتا ہوں کہ وہ پاسبل نہیں ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ آپ غریب عوام کے لیے فوری طور پر پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم لے آئیں, دیٹ از دی سلوشن. اور ہمارے ہاں یہ لوگ جو ہم نے سندھ میں دیکھا بھی ابھی ریسنٹلی بسز وغیرہ آئی ہیں, جو کراچی میں بھی آئی ہیں, سندھ میں بھی آئی ہیں, لاہور میں, پنڈی میں, ملتان میں بہت پہلے سے ہیں, پشاور میں بھی ہے. تو اس قسم کی جو پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم ہے یہ ہے غریب انسان کی لاجسٹکس کو, اس کے بوجھ کو, اور پلس اس کو ایک باعزت سواری دینے کا ذریعہ. یہ لانگ ٹرم پلان نہیں ہے, یہ ایمرجنسی والا پلان ہے. اس لیے کہ آپ اگر اگلے 6 ماہ میں $1 ارب زیادہ خرچ کر دیتے ہیں آئل امپورٹ پر, تو $500 ملین میں تو پورے پاکستان, پورے سندھ کا ایک اچھا پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم بن سکتا ہے. اٹ از جسٹ دی مائنڈ سیٹ کہ گورنمنٹ جو ہے اس کے پاس کتنا بڑا ویژن ہے, اور اس کو اپنی پالیسیز پر کتنا کانفیڈنس ہے کہ ہم یہ واقعی اگلے 6 مہینے میں, 1 سال میں کراچی میں 2000 بسز کا فلیٹ لا سکتے ہیں. صرف کراچی میں 2000 بسز کا فلیٹ اگر لے آئیں تو پاکستان کے ملینز آف ڈالرز جو امپورٹ ہے آئل کی, فیول کی, پارٹس کی, ٹائرز کی, اور آئی تھنک کہ بسز آنے کے بعد بھی میں نے لوگوں کو بڑا سکون میں دیکھا ہے. وہ بولتے ہیں بڑے سستے کرائے میں ہم چلے جاتے ہیں, اور ان کے تھوڑے سے روڈز ڈیفائن ہیں, روٹس ڈیفائن ہیں, تو ابھی بھی ایزی ہو گیا ہے. لیکن دیر آر مچ ریکوائرمنٹ کہ اب ہونی چاہیے چیزیں, جتنی آ جائیں کم ہے. اس میں نتاشا ایک چیز ایڈ کر دوں کہ جو عوام ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ سب سے پہلے تو ہم کو ایک ٹرانسپورٹ سسٹم دیں, ارسپیکٹو اگر وہ آپ ہم کو سستا نہ بھی دیں اور کاسٹ پہ دیں, سے کہ اگر گورنمنٹ آج $10 کا ایک ٹکٹ دے رہی ہے اور گورنمنٹ کی جو بریک ایون ہے, نو پروفٹ نو لاس, $50 پر ہے, تو وہ $50 بھی دینے کے لیے تیار ہے. رائٹ. بٹ اس کو پتہ ہے کہ وہ موٹر سائیکل میں جب اپنے 2 بچوں کو ایٹ دا کاسٹ آف دیئر لائف, ایک کو ٹینکی پر بٹھا کے دوسرے کو بٹھا کے تیسرے کو, اور کافی کاسٹ آف لائف, آپ نے صحیح ورڈ یوز کیا ہے, اٹ مینس کہ تھوڑا سا بڑا رسکی ہے, بڑا رسکی ہے, اور کتنے ایکسیڈنٹس, کتنی جانیں ضائع ہوتی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ جتنے ماشاءاللہ مشہور ٹی وی اینکرز ہیں اور اکانومی پہ پروگرام کرتے ہیں, آپ لوگ اپنے ہر پروگرام میں یہ ایمفسائز کریں گورنمنٹ کو کہ جو پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم ہے اس کو لانگ ٹرم پلان کا حصہ نہ بنائیں, اس کو ایمرجنسی کا بڑی مشکل بات نہیں ہے کہ کولیشن گورنمنٹ ہے, پھر اب آپ کے پاس ٹائم بھی تھوڑا شارٹ ہے, آپ کو کام اور چیلنجز بے شمار ہیں, ان سب کو دیکھنا ہے, پھر اوپر سے لوگوں کا کریٹکس, اور ڈیلی بیسس پہ ایک نیا جلسہ کہ اتنا فلڈ ہو رہا ہے لیکن آپ جلسہ کر رہے ہیں اور لوگوں کو بتا رہے ہیں. نتاشا, آئی تھنک دیز آر آل پارٹ آف دی انٹائر لائف سسٹم. اور گورنمنٹ کو بھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہمارے پاس 1 سال ہے اور ہم الیکشن آنے والے ہیں. نہیں, ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ ہمارے پاس ایک موقع ہے, یہ ہمارے پاس ایک اپارچونٹی ہے, اور ہم کو اس کو ضائع نہیں کرنا چاہیے. گورنمنٹ کا مائنڈ سیٹ یہ ہونا چاہیے. اگر گورنمنٹ کا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ اس کو الیکشن جیتنا ہے, اور اس کے وہ تو ابھی تک نظر نہیں آیا, کیونکہ جو ہم نے جس ٹائپ کے ڈیسیجنز دیکھے ہیں. اور پھر پاکستان میں انفارچونیٹلی اس وقت جو آپ دیکھیں ہیٹریڈ کی جو پالیٹکس چلا رہی ہے پی ٹی آئی, انفارچونیٹلی ایک بہت بڑی پارٹی, ایک بڑا پاپولر لیڈر جو ہے, اس نے سٹانس کیا لیا ہوا ہے کہ وہ ہیٹریڈ کی پالیسی. اچھا نفرتیں بہت جلدی پھیل جاتی ہیں, پولرائزیشن ہو رہی ہے, اس سے لوگوں کا وقت تو ضائع ہو رہا ہے. میں اور آپ ہر وقت اسی بحث میں لگے رہتے ہیں کہ جی عمران خان صحیح کر رہا ہے, کہ شہباز شریف صاحب صحیح کر رہے ہیں. مائی پوائنٹ از کہ پارلیمنٹری ڈیموکریسی پر سب پارٹیز کا
भरोसा होना चाहिए। एतमाद होना चाहिए। पाकिस्तान में ये तीसरी दफ़ा इंशाल्लाह 2023 में हमारी पीसफुल ट्रांजिशन ऑफ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होगा और ये गवर्नमेंट भी अपना टर्म पूरा करेगी एंड आई सी अ ग्रेट फ्यूचर फॉर पाकिस्तान। राइट शकील साहब, बड़ा डिटेल वोहरा साहब ने बताया है, लेकिन आप ये समझते हैं कि पॉलिसीज़ के साथ साथ पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी को अब वाइप आउट करने की ज़रूरत है, पॉलिसीज़ को बनाने की ज़रूरत है और लॉन्ग टर्म्स कंसिस्टेंसी ऑफ पॉलिसी इंप्लीमेंट करने की ज़रूरत है? एब्सोल्युटली राइट, बिल्कुल होने की ज़रूरत है, इसलिए कि पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी जब तक रहेगी कंट्री के अंदर लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ कैसे बन सकेंगी। और बिल्कुल सही है, आपको इमरजेंसी लाइक सिचुएशन है इस वक्त मुल्क में, इतना बड़ा इस वक्त सानहा है कि फ्लड से 3 करोड़ से ज़्यादा लोग इस वक्त मुतासर हैं, आपकी 30% ऑफ द पॉपुलेशन आपकी मुतासर है, कंट्री आपका इस वक्त डेवस्टेटिंग सिचुएशन के अंदर है। और अगर आप भी इस वक्त भी सियासत करेंगे तो फिर मेरा ख्याल है कि आपके की जो सिंसेरिटी है उसके ऊपर डाउट करने का हक़ है हमें। तो मैं ये समझता हूँ कि गवर्नमेंट को ही नहीं बल्कि तमाम स्टेक होल्डर्स को, अपोजिशन पार्टीज़ को मिल करके एक इकनॉमिक प्लान के ऊपर काम करना चाहिए। सियासत, इलेक्शंस ऑब्वियसली एक ट्रांजिशनरी पीरियड है, ये हर एक के हर मुल्क में होता है। सियासत ज़रूर करें लेकिन कुछ आप वक्त मुल्क तो को देखें कौम कि की क्या चल रहा है, किस लोग वक्त कितना आपको परेशान करनी है और मुल्क को कौम की फलाह के लिए करी जाती है। सियासत नाम ही शायद खिदमत का है और ये बात हम भूलते चले जा रहे हैं। अच्छा, शारिक साहब ने कहा कि बहुत जल्दी नफ़रतें फैल जाती हैं और नफ़रत एक पोलराइजेशन बढ़ाई जा रही है, तो आप नहीं समझते कि ज़्यादा जो है वो नफ़रतें फैला के ज़्यादा अफरा तफरी मचाई जा रही है? देखिए ये जो है ना आइकॉनिक लीडर्स होते हैं ना, ये उनका काम है कि वो टिकल डाउन इफेक्ट है, ऊपर से आपकी चीज़ें नीचे जाती हैं। अगर आप किसी अच्छे बड़े मर्तबे पर हैं, एक ऑर्गेनाइजेशन को हेड करते हैं या एक कौम को लीड करते हैं या कोई सियासी लोग रहनुमा आपकी है, बात सुनते हैं अगर, तो आप ही अगर वहाँ से शुरू करेंगे, आप वहाँ से हेट्रेड शुरू करेंगे तो निचली सतह पर, अवामी सतह पर, कारकुनों की सतह पर तो ऑब्वियसली यही मिजाज बन जाएगा ना। तो हमें बड़ों को ये सोचना पड़ेगा और किसी घर के बड़े ने अगर इस तरह की नादानी की तो जाहिर है उस घर के बच्चे कैसे होंगे। राइट चलें जी, नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। जी, कमोडिटीज़ और फॉरेक्स के लेटेस्ट अपडेट। आज की मार्केट में गोल्ड की पर तोला प्राइस 1,40,600 रुपीज़, गोल्ड पर 10 ग्राम 1,20,540 रुपीज़। फाइनली काफ़ी अरसे बाद हम देख रहे हैं कि गोल्ड पर 10 ग्राम एंड पर तोला जो है वो कंट्रोल्ड प्राइस पे आते हुए दिखाई दे रहे हैं। इंटरनेशनल गोल्ड रेट पर 1701.68 डॉलर, ऑयल WTI पर बैरल 87.75, ऑयल ब्रेंट क्रूड पर बैरल 93.63 डॉलर। करेंसीज में सबसे पहले यूरो बाइंग रही 215 रुपीज़, सेलिंग वॉज 280। यूके पाउंड बाइंग रही 258 रुपीज़, सेलिंग वॉज 261। यूएस डॉलर बाइंग रही 216 रुपीज़, सेलिंग वॉज 219। चाइनीज युआन बाइंग रही 31.75, सेलिंग वॉज 32 रुपीज़। नेक्स्टली सऊदी अरेबिया सऊदी रियाल बाइंग रही 58.5, सेलिंग वॉज 59.1। यूएई दिरहम बाइंग एट 61.5, सेलिंग वॉज 62 रुपीज़। कुवैती दिनार बाइंग रही 709.4, सेलिंग वॉज 714.4। ओमानी रियाल बाइंग रही 568.11, सेलिंग वॉज 572.61। ये था फॉरेक्स और कमोडिटीज़ का लेटेस्ट अपडेट। इंटरनेशनली ऑयल प्राइसेस हम देख रहे हैं एक पाकिस्तान के लिए पॉजिटिव जेस्चर प्रिवेल करते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में इसके प्राइस डाउनवर्ड ट्रेंड शो कर रहे हैं। शकील साहब भी मौजूद हैं, शारिक वोहरा साहब भी मौजूद हैं, मजीद गुफ्तगू को जारी रखते हैं। शारिक साहब, इंटरनेशनल ऑयल प्राइस एक पॉजिटिव इम्पैक्ट पाकिस्तान को ऑब्वियसली देते हुए दिखाई देंगे इस टफ या हम कह सकते हैं कि चैलेंजिंग हालात के अंदर। क्या समझते हैं आप आने वाले दिनों में अगर थोड़ा सा सेक्टर वाइज परफॉर्मेंस या बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जाए, इंडस्ट्रियलाइजेशन कहाँ देख रहे हैं आप? ऑयल प्राइसेस पूरी दुनिया में तेज़ी से, ख़ासकर लास्ट वीक में कोई तकरीबन 7-8% ऑयल जो है वो डाउन हुआ है। और ये पाकिस्तान चूँकि एक बहुत बड़ा नेट इम्पोर्टर है ऑयल का, फ्यूल का, लुब्रिकेंट्स का, तो आई थिंक पाकिस्तान के करंट अकाउंट डेफिसिट पर एक पॉजिटिव इम्पैक्ट आएगा। आपको कम डॉलर्स खर्च करने पड़ेंगे, बट आई थिंक इसका शायद बहुत ज़्यादा फ़ायदा इसलिए नहीं होगा कि पोस्ट फ्लड हमारी जो ज़रूरियात हैं इन टर्म्स ऑफ क्वांटिटी वो बढ़ जाएंगी। ओके। और फॉर एग्जांपल अगर आज हम कोई 10 मिलियन टन्स इंपोर्ट कर रहे हैं तो इसमें डेफिनेटली 15%, 10% अप्रॉक्सीमेटली ज़्यादा हमको इंपोर्ट करना पड़ेगा। और जो ऑयल की इंपोर्ट का बिल है इन टर्म्स ऑफ क्वांटिटी वो कम नहीं होगा। तो
पाकिस्तान को जो करंट अकाउंट डेफिसिट में फ़ायदा होगा शायद $1.5-2 बिलियन का, वो कमोडिटी प्राइसेस का और जो फ्रेट लॉजिस्टिक कॉस्ट्स हैं वो कम होंगी। अब इंडस्ट्रियलाइजेशन, आपका ये पूछने का मकसद है गालिबन कि इस ऑयल प्राइसेस के कम होने की वजह से इंडस्ट्री को क्या फ़ायदा होगा? इंडस्ट्रियलाइजेशन कैसे देख रहे हैं? पॉलिसी रेट भी क्या इससे इम्पैक्ट लेते हुए दिखाई देंगे? क्योंकि यहाँ पे पॉलिसी रेट से अगर इंडस्ट्रियलाइजेशन को थोड़ा सा देखा जाए, ये कंपैरिजन तो थोड़ा डिफिकल्ट दिखाई दे रहा था एज पर एनालिसिस एनालिटिकल व्यूज़, लेकिन आप समझते हैं कि अब जो कि चीज़ें थोड़ी सी कंट्रोल आहिस्ता आहिस्ता ही होंगी, आप फ़ौरन नहीं कर सकते, लेकिन जब कंट्रोल होंगी तो इंडस्ट्रियलाइजेशन जो कि हमारी नीड है वो होती भी दिखाई देगी? आई डोंट थिंक सो नताशा। इंडस्ट्रियलाइजेशन तो एक लॉन्ग टर्म, देखें कोई इंडस्ट्री भी जो है वो 1.5 से 2 साल में लगती है, हाँ। चाहे ग्रीन हाउस हो, चाहे ग्रीन हो, ब्राउन हो, उसको इट टेक्स 2 years। लेकिन जो हमारे एग्जिस्टिंग इंटरेस्ट रेट है, उस इंटरेस्ट रेट पे इंडस्ट्री नहीं लग सकती। विद काइबर एट 15% एंड प्लस 3%। लेकिन इस बार नहीं बढ़ाया है, आपने तो देखा इस जी बार? जी, इस दफ़ा उन्होंने उसको नहीं बढ़ाया और मेंटेन किया है अपने पिछले, विच इज़ गुड। उससे एक पॉजिटिव इम्पैक्ट ज़रूर आया। बट आपका ये पूछना कि क्या इस इंटरेस्ट रेट पर हमारे यहाँ इंडस्ट्रियलाइजेशन होगी, नहीं होगी। दूसरी बात ये है कि वी नीड मोर टाइम एंड वी नीड इंडस्ट्रियलाइजेशन पॉलिसी। गालिबन अभी हुकूमत के पास ये मौका आएगा अब कि वो अगले 1 साल में कोई इंडस्ट्रियल पॉलिसी देकर जाएं। और आई थिंक ये जो कोलिशन गवर्नमेंट है, इसमें इतना विजडम ज़रूर है सब पार्टीज़ का, पॉलिटिकल विजडम, कि ये आइंदा आने वाले वक्तों के लिए भी इनको चाहिए कि ये जो भी इनको वक्त मिला है, एक अपॉर्चुनिटी मिली है, इसमें एक्सपोर्ट पॉलिसी, पाकिस्तान की इंडस्ट्रियल पॉलिसी, पाकिस्तान के लिए एग्रीकल्चर पॉलिसी, राइट, मच नीडेड, इस पर अगर कोई सीरियस काम करके ये चले जाएं, आई थिंक दैट विल बी अ ग्रेट सर्विस फॉर पाकिस्तान। तो फिर अगेन फिर लोगों को थोड़ा सा एक डाइवर्सिफाई करने की ज़रूरत नहीं होगी, उनको फ़र्क सामने ही दिख जाएगा कि ये चीज़ें जो है वो दैट्स राइट, ऑब्वियसली है। तो फिर इनके वोट बैंक को भी ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि क्या रियलिटी है और क्या जो है वो फजिंग है, राइट? बिल्कुल, ये भी पता चलेगा। और इस वक्त मैं समझता हूँ कोई भी गवर्नमेंट होगी, आने वाली हुकूमत भी कोई होगी, तो वोट बैंक तो बहुत जल्दी इरोड हो जाता है। ये जो स्ट्रीट की जो पॉपुलैरिटी है, ये भी बहुत जल्दी इरोड हो जाती है। आप अगर हिस्ट्री पढ़ें तो बहुत पॉपुलर लीडर की भी जो स्ट्रीट पॉपुलैरिटी होती है, वो 2-4 साल में हाय के नारे लगने शुरू हो जाते हैं। एग्जैक्टली, काम करके दिखाएं ना, आप उसकी वजह स्टोरी ये है टेलर कि ना आपको बने। परफॉर्म करना है। Exactly. आप अगर प्लेज कर दें, आप अगर नारे लगा दें, आप अगर ख्वाब दिखा दें और आप कहें कि जी इतने अरब की यूनिवर्सिटी कराची में बन जाएगी और हैदराबाद में बन जाएगी और गवर्नर हाउस में और प्राइम मिनिस्टर हाउस में। चले सर, पॉलिटिकल डिबेट हो जाएगी। शकील साहब से पूछते हैं। शकील साहब, अब जबकि थोड़ा सा इंडस्ट्रीज़ की तरफ जाना है, पाकिस्तान की नीड भी है कि अपने काम या अपनी जो डिमांड है उसको खुद ही फुलफ़िल किया जाए, ना कि इंपोर्ट बेस्ड इकोनॉमी हो, तो आप समझते हैं कि जैसे कि शारिफ साहब ने कहा कि पॉलिसी रेट को देखते हुए तो अभी थोड़ा सा डिफ़िकल्ट टाइम दिखाई देता है, लेकिन कुछ अर्से बाद हम इस पोजीशन में होंगे कि आने वाले दिन जो है वो बेहतर हों? ओ यस, अगर ये पॉलिसी रेट अगर मेंटेन रहता है तो ये इस रेट पर, तो आपको पता है कि बोरिंग इतनी महंगी है, कौन इस वक्त एक्सपेंशन पे जाएगा, इवन एक्सपेंशन पे नहीं जाएगा, नई इंडस्ट्री लगाना तो दूर की बात है। Right. अब इस सिचुएशन में गवर्नमेंट को ऑब्वियसली एक एग्रीकल्चर पॉलिसी भी देनी चाहिए, इंडस्ट्रियलाइजेशन की पॉलिसी भी देनी चाहिए, ताकि एक लॉन्ग टर्म एक विजन तो बने, एक विजन तो आए जिसकी बेसिस के ऊपर काम करे, अगले आने वाली हुकूमतें काम करें। और यकीनन ये बहुत ज़रूरी है, इसलिए कि आपके जो इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स के नंबर्स हैं वो इज़ अ ह्यूज डिफरेंस। आप इसको बैलेंस करने के लिए आपको अपनी एक्सपोर्ट्स, अपनी प्रोडक्टिविटी, आपको अपनी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगी इंडस्ट्रीज़ लगने से, जिसकी वजह से लोगों को माश मिलेगा और लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बेहतर होगा और पाकिस्तान का जो करंट अकाउंट है वो भी कुछ बैलेंस होता हुआ नज़र आएगा। एक्सपोर्ट्स हमारी बहुत नीचे हैं और हम इंपोर्ट्स पर इस वक्त जी रहे हैं, तो जब तक प्रोडक्टिविटी नहीं होगी, नए कारखाने नहीं लगेंगे, नई सनतें नहीं लगेंगी, एग्रीकल्चर आउटपुट में इजाफा नहीं होगा, तो हम कैसे दुनिया का मुकाबला कर सकेंगे। एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट में टग ऑफ वॉर होती थी, अब तो बड़ा गैप बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। गैप इज हो वाइडेंड दीज डेज, इसको बहुत मुश्किल हो गया। अब इसका ज़रूरी नहीं है कि आप फौरी तौर पर इंपोर्ट्स को कर्व कर दें,
ٹھیک ہے, جیسے کہ لیکن شاہد صاحب سر نے بھی کہا انفلیشن کو بھی تو کنٹرول لیکن کرنا وہ ہے, آپ- چیلنجز بھی تو آپ کے پاس چاروں طرف لیکن سے اس ہیں. میں آپ نے لگژری آئٹمس کے اوپر ان پر آپ نے امپورٹ ڈیوٹیز میں اضافہ کر کے اس کو کرب کرنے کی کوشش تو کی ہے سم ہاؤ, لیکن آپ کی انڈسٹری خود اس وقت امپورٹ پہ بیس کر رہی ہے. اگر آپ پہ پروڈکٹیوٹی نکالنا چاہتے ہیں اس اکانومی سے, تو آپ کو بیلنس کرنا پڑے گا, آپ کو نئی صنعتیں لگانی پڑیں گی. اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو ٹیکسٹائل ہماری سب سے بڑی صنعت ہے, اس میں ویلیو ایڈیشن کی ضرورت ہے اس وقت سب سے زیادہ. ہم خود یان بنا کر کے بیچ رہے ہیں. یو آر رائٹ, بٹ تھوڑا سا ہم اگر گلوبلی ریسیشن دیکھیں, یہ تھوڑا کا لوگوں کی بائنگ پاور بھی کم ہو گئی ہے, ٹیکسٹائل کے اندر بھی تھوڑے سے ایشوز آ رہے ہیں. اگر آپ تھوڑا سا انٹرنیشنلی وٹنس کریں تو یہاں پہ لوگوں کی وہ ڈیمانڈ نہیں رہی جیسا کہ پہلے ہوتی تھی یا کووڈ کے دنوں میں بزنس ہوتی تھی. تو اس کے بارے میں کیا کہیں گے شارق صاحب؟ پاکستان میں بھی اور پوری دنیا میں ریسیشنری جو ایک ٹرینڈ ہے وہ آ رہا ہے, اور اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ ان کے پاس بائنگ پاور نہیں ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ کووڈ کے بعد جو سچویشن ایکچولی سپلائی سائڈ ریسیشن تھا, وہ جب شروع ہوا تو اب یہ پوزیشن ہوئی کہ سپلائیز بڑھ گئی ہیں, انوینٹری لیولز بہت بڑھ گئے ہیں جی, اور لوگوں کی ضروریات وہی ہیں. جو ریسیشن آ رہا ہے وہ آپ کا اس لیے آ رہا ہے کہ آپ کی جو پاور سیکٹر ہے, ناٹ اونلی ان پاکستان, ایون ان یورپ, گیس, الیکٹریسٹی, امریکہ میں, پوری دنیا میں بہت بڑا چنک آپ کی آمدنی کا اب یوٹیلیٹی بلز کی پیمنٹ میں لگ جاتا ہے. رائٹ. اور پلس یہ بھی ہوا ہے پوری دنیا میں, آپ دیکھیں کہ پروڈکٹیوٹی جو تھی, فار ایگزامپل پاکستان میں آپ دیکھ لیں ان پچھلے 4 سالوں میں گاڑیوں کی پروڈکشن جو ہے وہ 150% سے زیادہ بڑھ گئی. پچھلے 4 سال میں 4 کار کے پلانٹس لگے, چوائس بھی ہو گئی اب ایٹ لیسٹ, اور چوائس بھی آپ کے پاس ہو گئی. اب بہت سارے کرٹکس جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جس طریقے کی امپورٹ گاڑیوں کی ہوئی ہے, یہ جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ 2018 میں اگر $48 بلین تھا اور وہ 2022 میں $82 بلین ہو گیا ہے, تو اس کی وجہ ناقص امپورٹ کی پلاننگ بھی ہے. کہ آپ اگر ایک ایسے ملک میں جہاں سروائیول کی جنگ ہو رہی ہے, وہاں آپ کار پلانٹس صرف اس لیے لگا رہے ہیں کہ آپ کے بینکس جو ہیں وہ ان کو فائنینس کر کے اور چند لوگوں کو گاڑیاں فراہم کر دیں گے, اس سے کوئی ملک کو بہت فائدہ نہیں ہوا. ایگزیکٹلی, اسی طرح الٹا اور فیول کنزمپشن بڑھ گئی, اور پلس اس کے ذریعے ویری رائٹلی آپ نے جو پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اس میں فیول کنزمپشن بڑھ گئی. تو کیا پاکستان کو پچھلے 4 سالوں میں اتنے بڑے 4 کار پلانٹس کی ضرورت تھی, یا انہی پیسوں سے 4000 مختلف اور فیکٹریز لگ جاتی جو کہ آپ کی ایکسپورٹ انڈسٹری کو سپلیمنٹ کرتی, جو کہ آپ کی امپورٹ سبسٹیٹیوشن کو کور کرتی. شارق صاحب ہمارے پاس ٹائم شارٹ ہے, میں چاہتی ہوں, اور شکیل صاحب آپ بھی ایک کمپیریزن دے دیں آپ سری لنکا ورسز پاکستان, جو کہ کہا یہ جا رہا تھا کہ سری لنکا جیسے حالات ہیں, تو آپ بتا دیں یہ لوگوں کو کہ کیا ریزن ہے اور وہاں پر ابھی بھی کیا حالات ہیں. آئی ڈونٹ تھنک کہ سری لنکا اور پاکستان کا کوئی کمپیریزن ہے, کیونکہ ابھی تو ہاسپٹلس کے لیے خالی آئی تھنک کہ انہیں پیٹرول مل رہا ہے, اور تو سری لنکا نے آج ہی $2.2 بلین کا IMF کا ایک پروگرام ڈیل سائن کیا ہے. بٹ آئی ٹیل یو کہ سری لنکا بھی بہت جلد اس سچویشن سے باہر آ جائے گا, اس لیے کہ سری لنکا میں بھی ٹورزم سے جو ان کا بنیادی فارن ایکسچینج وہ کماتے وہ فارن ریوائول ان کا ہو گیا ہے, دے ول کم آؤٹ آف دس سچویشن. پاکستان کا اور سری لنکا ان کے کا پاس کوئی انٹرم کمپیریزن سیٹ اپ ہے, اور ان کی گورنمنٹ تو جا ہی چکی ہے کافی عرصے پہلے. جی ان کے یہاں انٹرم سیٹ اپ ہے, اور ان کے تو پریزیڈنٹ اور بادشاہ سب ملک چھوڑ کر چلے گئے, لیکن اس کے باوجود سسٹم تو چل رہا ہے. وہ بیوروکریسی جو سسٹم کو چلا رہی ہے وہ تو چل رہا ہے. آج اسی سسٹم نے جو IMF کی ڈیل سائن کی ہے وہ اسی سسٹم نے سائن کی ہے. آئی تھنک پاکستان اور سری لنکا کا کوئی کمپیریزن نہیں. وہ ایک بہت چھوٹا سا ملک ہے, ایک آئی لینڈ ہے, اس کی ضروریات, اس کی پاپولیشن, اس کی ریسورسز, اس کی ایکسپورٹ ہم سے بہت کم ہے. انشاءاللہ پاکستان جو ہے وہ ویسے بھی سب اکانومسٹ کہتے ہیں کہ 2023 تک تو پاکستان کو اب اس IMF کی ڈیل کے بعد انشاءاللہ ڈیفالٹ کا کوئی نزدیک بھی کوئی خطرہ نہیں ہے.
राइट चलें जी, लास्ट वर्ड शकील साहब, एक तो कंपैरिजन और दूसरा जो कि कंपैरिजन है ही नहीं, ऑलरेडी वोहरा साहब ने कहा, तो ये प्लीज बताइए। नहीं, कंपैरिजन नहीं है, लेकिन बहरहाल सिचुएशन वर्स्ट सिचुएशन पे हम भी आ गए थे और ऑब्वियसली हमें आईएमएफ के प्रोग्राम के लिए जल्दी पहुंचा करना दिया गया पड़ा, था, हमें आप ये पहुंचा समझ दिया सकते गया ये कह लें, और हमें आईएमएफ के प्रोग्राम के ऊपर जाना पड़ गया। अब अल्टीमेटली आगे 2023 तक अगर इसी तरह से पैसे हमारे पास आईएमएफ से और दीगर मल्टीलेटरल एजेंसी से आते रहे और अगर हमने अपनी इकोनॉमी को सही ट्रैक पे ले आते हैं तो ऑब्वियसली वी डोंट हैव एनी चांस टू डिफॉल्ट लाइक श्रीलंका। और ऑब्वियसली श्रीलंका जो एक छोटा मुल्क है, हमारे मुल्क में वायबिलिटी बहुत ज़्यादा है, हमारी प्रोडक्शंस उसके मुकाबले में बहुत ज़्यादा है, हमारी एग्रीकल्चरल आउटपुट बहुत ज़्यादा है, हमारी इंडस्ट्रियल लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग, हमारी इंडस्ट्रियल आउटपुट बहुत ज़्यादा है, और हमारे पास एक बहुत बड़ा ह्यूमन रिसोर्स है जिसको कि हर सही वक्त ट्रैक ज़रूरत पे है लगाया कि जा सकता लगाया है। जा राइट, सकता वेल थैंक यू सो मच, शकील साहब हमारे साथ मौजूद थे, शारिक वोहरा साहब का बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ लाए। ओवरऑल आज के दिन हमने डिस्कशन की जिसमें आईएमएफ के हवाले से जो एक एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी पाकिस्तान में फाइनली डिसबर्समेंट हो गई है, तो वो कितना इंपॉर्टेंट है, क्या इम्पैक्ट्स होंगे मार्केट पे, उसका वाज़ेह इम्पैक्ट दिखाई दिया, साथ साथ इकोनॉमी के लिए भी जो एक चैलेंजेस खड़े थे अब सॉर्ट आउट होते हुए दिखाई दे रहे हैं। होप कि आने वाले दिन भी बेहतर हों। दैट्स इट, इसी नोट पे प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।